नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि समीअल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम पढ़ेंगे सूरह अनाम की आयत नंबर 56। कुल कह दीजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नी नुहीतु, कह दीजिए इनसे कि मुझे तो मना कर दिया गया है, मुझे तो रोक दिया गया है। अन आबुदल्लज़ीना, कि मैं इबादत करूं, बंदगी करूं उन लोगों की, तदऊना जिन्हें तुम पुकारते हो, मिन दुनिल्लाह, अल्लाह को छोड़कर। कुल्ला अत्तबिउ, कह दीजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कि मैं नहीं पैरवी करता आवा आकुम, तुम्हारी ख्वाहिशात की। कद ज़ललतु, यकीनन मैं गुमराह हो जाऊंगा, इज़ाऊं, अगर मैंने ऐसा किया। वमा आना मिनल मुहतदीन, और मैं नहीं रहूँगा हिदायत याफ्ता लोगों में। अब अल्लाह फरमा रहे हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी मुतालबा किया गया है। कुल उन तमाम मुतालबात का जवाब है जो मुशरिक मक्का ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवालात किए। अल्लाह फरमा रहे हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कह दीजिए, जो मुखातिबीन की तरफ से यानी पेश किए गए हैं मुतालबात, उनसे कह दीजिए मुझसे कहा गया है कि वो अल्लाह वाहिद ला शरीक है, और मैं तुम्हारी मुशरिकाना बिदात की पैरवी नहीं कर सकता। यानी कि ख्वाहिशात इंसान को कबूल हक़ से रोक लेती हैं। मुशरिकाना बिदात बेबुनियाद हैं, यानी ये तुम्हारी घड़ी हुई ख्वाहिशात हैं। तुम अपने इल्म और अक्ल से काम नहीं लेते। तुम मुझे कहते हो कि मैं झूठी आरज़ू, बातिल ख्वाहिशों, बेसनद बिदात की पैरवी करूं, लेकिन हकीकत में और ख्वाहिशात में बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है। अगर मैंने ऐसा किया तो मैं गुमराह हो जाऊंगा और मैं नहीं रहूंगा हिदायत याफ्ता लोगों में। यानी कि इस सूरत में मुशरिकीन मक्का को, जो बहुत ज़्यादा शिरक में लत-पत थे, उन्हें आगाह किया जा रहा है, तौहीद की तरफ दावत दी जा रही है कि तौहीद की तरफ आ जाओ, लौट आओ, आखिरी रसूल आ चुके हैं, इसके बाद तुम्हें कोई यानी बताने वाला नहीं होगा, इसके बाद बस अल्लाह का अजाब आएगा। अभी अपने आप को ठीक कर लो, संवार लो, हिदायत की तरफ, तौहीद की तरफ आ जाओ। कुल कह दीजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे इन्नी, बेशक मैं, अला बय्यिनातिम मिर रब्बी, मैं तो वह से हिदायत पर हूँ अपने रब की तरफ से। वकज़ब्तुम बिही, और तुमने इसे झुटला दिया। मा इंदी, नहीं है मेरे पास, मा तस्ताजिलूना बिही, वो चीज़ जिसकी जल्दी कर रहे हो तुम। इन्नल हुक्मु इल्ला लिल्लाह, बेशक उसका फ़ैसला तो अल्लाह ही के पास है। यकुस्सुल हक़्क़ा, वो हक़ बयान करता है। वह हुवा खैरुल फ़ासिलीन, और वो बेहतरीन फ़ैसला करने वाला है। यानी ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते थे कि हमारा ले आओ अजाब, जिस चीज़ से तुम हमें डरा रहे हो ले आओ वो। अल्लाह फरमा रहे हैं इनसे कहो कि मैं तो वाज़ेह हिदायत, वाज़ेह रोशनी पर हूँ, मुझे तो अल्लाह की तरफ से हकीकत बताई गई है, और तुम अपनी ख्वाहिशों की पैरवी कर रहे हो, और तुम अपनी ख्वाहिशात की बिना पर इसे झुटला रहे हो। और अगर मेरे पास नहीं है वो चीज़ जिसकी, यानी जिस अजाब को तुम मांग रहे हो, जिसकी तुम जल्दी कर रहे हो, उसका फ़ैसला अल्लाह के हाथ में है। अल्लाह जो फ़ैसला फरमाता है फिर लोग देखते ही रह जाते हैं। यानी इसी तरह अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फ़िरौन की तरफ भेजा था, उन्होंने भी झुटला दिया था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को, फिर वो भी अज़ाब का मुतालबा करते थे। फिर किस तरह अल्लाह ताला ने उन्हें अज़ाब दिया और किस तरह अल्लाह ताला ने उन्हें गर्क कर दिया। यानी वो बेहतरीन फ़ैसला करने वाला है। ये सारा इख्तियार मेरे रब के पास है। कुल्लो अन्ना इंदी, कह दीजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे, लव अन्ना इंदी, अगर होता मेरे पास, मा तस्ताजिलूना बिही, वो चीज़ जिसकी तुम जल्दी मचा रहे हो, लकुज़ियल अमरू, तो फैसला ही हो जाता बैनी, मेरे दरमियान, व बैनकुम, और तुम्हारे दरमियान, वल्लाहु आलमु बिज़्ज़ालिमीन, और अल्लाह जानता है ऐसे ज़ालिमों को। यानी अगर इंसान तो यानी जल्दबाज होता है, अल्लाह है जो तहम्मुल वाला है, अल्लाह है जो बर्दाश्त किए हुए है हमारी गलतियों को। अल्लाह फरमाते हैं अगर कहो कि मेरे हाथ में होता वो चीज़, यानी अजाब जिसकी तुम जल्दी कर रहे हो, तो कब का यानी मेरे और तुम्हारे ज़माने में फ़ैसला ही हो जाता। अल्लाह जानता है ज़ालिमों को, बहरहाल तुम्हें अजाब मिलकर ही रहेगा। अल्लाह को सब मालूम है तुम लोग क्या कर रहे हो। व इंदहु मफातिहुल गैबी, और उसके पास हैं कुंजियाँ गैब की, ला यालमुहा इल्ला हू, कोई नहीं जानता उस गैब को सिवाय उसके, या उन कुंजियों का पत्ता कोई नहीं जानता सिवाय अल्लाह के।
وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، اور وہ جانتا ہے جو خشکی اور تری میں ہے، وَمَا تَسْقُطُ مِن وَرَقَةٍ، نہیں گرتا کوئی پتا، اِلَّا يَعْلَمُهَا، مگر وہ سب اللہ کے علم میں ہوتا ہے، اللہ اسے جانتا ہے، وَلَا حَبَّةٍ، اور نہ ہی کوئی دانہ، فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ، زمین کے اندھیروں میں، وَلَا رَطْبٍ، اور نہ کوئی تر، وَلَا يَابِسٍ، اور نہ ہی کوئی خشک چیز، الا فی کتاب مبین، مگر کھلم کھلا اللہ کی کتاب میں درج ہے یا اعمال ناموں میں درج ہے۔ یعنی یہ کہتے تھے کہ غیب کا، یعنی غیب کا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ فرما رہے ہیں ان سے کہہ دو غیب کی کنجیاں، غیب کا علم، غیب کے حقائق وہ میرے رب کے پاس ہیں، کوئی نہیں جانتا ان غیب کے حقائق کو، جس دن وہ کھلیں گے تمہیں پتہ چل جائے گا۔ وہ جو غیب ہے اس کی کنجیاں بھی اللہ کے پاس ہیں، کوئی نہیں جانتا سوائے اللہ کے، اور وہ جانتا ہے، مگر وہ جانتا ہے جو کچھ خشکی اور تری اور زمین کے اندھیروں میں ہے، جو نہیں، یعنی ان کروڑوں اربوں کھربوں درختوں میں سے جو پتا بھی گرتا ہے وہ بھی جانتا ہے، اور جو دانہ زمین کے اندھیروں میں ہے، چاہے خشک ہے چاہے تر ہے، اللہ کو سب معلوم ہے، یہ سب کچھ اللہ کی اس میں درج ہے۔ یعنی یہ نہ سمجھو کہ اللہ غافل ہے، اللہ ایک ایک عملوں سے کو دیکھ رہا ہے اور ایک ایک چیز سے واقف ہے بے شک۔ وَهُوَ الَّذِي، وہ تو وہ ذات ہے، يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ، جو تمہیں وفات دے دیتا ہے رات کو، وَيَعْلَمُ، اور وہ جانتا ہے، مَا جَرَحْتُم بِالنَّهَارِ، جو تم کچھ کرتے ہو دن کو، ثُمَّ يَبْعَثُكُمْ فِيهِ، پھر وہ تمہیں اٹھا دیتا ہے دوبارہ اس دن میں، لِيُقْضَىٰ أَجَلٌ مُّسَمًّى، تاکہ وہ بندہ پوری کرے اپنی مقررہ مدت، ثُمَّ إِلَيْهِ مَرْجِعُكُمْ، پھر تمہیں اسی کی طرف ہی لوٹ کر جانا ہے، ثُمَّ يُنَبِّئُكُمْ، پھر تمہیں وہ بتا دے گا، بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ، تمہارے ان عملوں کے بارے میں جو تم کیا کرتے تھے۔ یعنی تم نشانیاں مانگتے ہو، آخرت کو نہیں مانتے، دوبارہ اٹھنے کو نہیں مانتے، یہ جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے دنیا میں نیند کی یاد دہانی رکھی ہے، اب یہ جو نیند ہے یہ بھی موت کی بہن ہے، یہ جو تمہیں روز آ لیتی ہے، یعنی تم آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتے ہو، نیند کے بغیر تم رہ نہیں سکتے، اللہ فرماتے ہیں یہ نیند کس لیے ہے، تاکہ یہ تمہیں موت کی یاد دہانی دلاتی رہے، کہ اسی طرح اللہ تمہیں روز سلا دیتا ہے، روز تمہیں اٹھا دیتا ہے، ابھی تو تم اٹھاتے ہو کیونکہ تمہاری جو مدت ہے زندگی کی تاکہ تم پوری کر سکو، اسی طرح تمہیں ایک دن سلا دے گا، پھر تمہیں آخرت میں اٹھا کھڑے کرے گا۔ یہ جو تمہارے لیے نیند ہے یہ تمہیں آخرت کی یاد دلاتی ہے، اسی طرح پھر اللہ تعالیٰ اموات کرتا ہے تاکہ انسان بھول نہ جائے وہ کس مقصد کے لیے آیا ہے، تاکہ اسے آخرت کا مقصد یاد رہے۔ اللہ فرماتے ہیں یہ اس میں بہت بڑی نشانی ہے، یہ تمہیں اٹھا کھڑا کرتا ہے تاکہ تم پوری کرو وہ جو بندہ یعنی جس کی موت ابھی نہیں آئی ہوتی، اجل مسمى، اپنی مقررہ مدت، ثم الیہ مرجعکم، پھر تمہیں اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے، ثم ینبئکم، پھر وہ تمہیں بتا دے گا، بما کنتم تعملون، تمہارے ان عملوں کے بارے میں جو تم دنیا میں کیا کرتے تھے۔ یعنی اللہ غافل نہیں ہے، اس کے فرشتے دائیں بائیں بیٹھے ہوئے لکھ رہے ہیں، اللہ ہر گناہ معاف کر دے گا لیکن شرک کو معاف نہیں کرے گا۔ اب یہ جو مکہ کے مومن ہیں انہیں توحید کی بار بار دعوت دی جا رہی ہے کہ آؤ اپنے آپ کو سنوار لو اور شرک کو چھوڑ دو، شرک وہ گناہ ہے جو کبھی بھی معاف نہیں ہوگا، بے شک ان الشرک لظلوم عظیم، بے شک شرک جو ہے روئے زمین کا سب سے بڑا گناہ ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔ تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، آمین یا رب العالمین۔